शेख चिल्ली जिस गांव में रहता था वहां इन दिनों मेला लगा हुआ था। मेले में सर्कस के साथ साथ हर तरफ झूले और खाने पीने के सामान की दुकानें सजी हुई थीं। इस गांव में हर साल मेला लगता था जहां लोगों के घूमने फिरने और उनके दिल बहलाने का सारा इंतजाम किया जाता था। इस मेले में घुड़सवारी, नेजाबाजी, तीरंदाजी, शमशीर जनी और ऐसे ही बहुत से खेल खेले जाते थे। इन खेलों में जो जीत जाता था उसे बाकायदा इनाम दिया जाता था और इन मुकाबलों को जीतने के लिए गांव में पहले से ही तैयारियां शुरू कर दी जाती थीं। शेख चिल्ली ने कभी किसी मुकाबले में हिस्सा नहीं लिया था, लेकिन वो जब सुनता था कि फलां जीतने वाले को इनाम में घोड़े, बैल, गधे, जमीन और दौलत दी जाती है तो उसका भी दिल चाहता था कि वो भी मेले के किसी मुकाबले में हिस्सा ले और इनाम जीते। लेकिन वो चूंकि घुड़सवारी, तीरंदाजी, नेजाबाजी और शमशीर जनी नहीं जानता था, इसलिए वो भला इन मुकाबलों में कैसे हिस्सा ले सकता था। जब भी गांव में मेला लगता था शेख चिल्ली हर वक्त मेले में घुसा रहता। वो ज्यादातर मैदान में लगने वाले मेले के उस हिस्से में रहता जहां सालाना मुकाबले किए जाते। शेख चिल्ली इन मुकाबलों को देखकर, उन मुकाबलों में जीतने वाले अफराद को देख देख कर दिल ही दिल में कुढ़ता रहता था और सोचता था कि काश वो भी किसी मुकाबले में हिस्सा लेने के काबिल होता तो वो इनाम उसे मिलता और वो इस इनाम से अपना एक खूबसूरत घर बनाता, उसके नौकर चाकर होते और वो अपनी बूढ़ी माँ के साथ चैन और सुकून की जिंदगी बसर करता और किसी खूबसूरत सी लड़की से शादी करके अपना घर बसा लेता। शेख चिल्ली के पास एक गधा था। मेला चूंकि गांव से दूर एक बड़े मैदान में लगता था, इसलिए शेख चिल्ली मेले में जाने के लिए अपने गधे पर बैठ कर आता था। उसे गधे पर सवार देखकर लोग उसका खूब मजाक उड़ाते, क्योंकि शेख चिल्ली की जितनी सेहत थी उसका गधा उतना ही कमजोर और दुबला पतला था, जो मुश्किल से शेख चिल्ली का बोझ उठाकर चलता और कुछ दूर चलने के बाद रुक कर हाँफना शुरू कर देता। शेख चिल्ली को गधे के रुकने पर बेहद गुस्सा आता। वो गधे से उतरे बगैर उसे मार मार कर आगे बढ़ने पर मजबूर करता और बेचारा गधा अपने अहमक मालिक को लेकर किसी न किसी तरह से मेले में पहुंच ही जाता। शेख चिल्ली अपने गधे पर ही बैठकर पूरे मेले की सैर करता और फिर जब उसे मुकाबले देखने के लिए जाना होता तो वो गधे को जानवरों के अस्तबल में ले जाता, जो मेले में आने वाले लोगों के घोड़ों और दूसरे जानवरों के रखने के लिए खास तौर पर वहां बनाया गया था। शेख चिल्ली आज भी अपने गधे पर सवार होकर मेले में आया। आज मेले का आखिरी दिन था और आज जो मुकाबले होने वाले थे, इन मुकाबलों में जो भी जीत जाता उसे बहुत बड़े बड़े इनाम मिलने वाले थे। शेख चिल्ली इन मुकाबलों का हिस्सेदार तो नहीं था, लेकिन वो देखना चाहता था कि इन मुकाबलों में कौन कौन जीतेगा और वो कौन खुश नसीब होगा और वो कौन सा खुश नसीब होगा जो इनाम का हकदार बने। जो मुकाबला जीतता उसकी खुशी में वहां न सिर्फ ढोल बजाए जाते बल्कि जीतने वाले के दोस्त इस खुशी में पटाखे भी चलाते। शेख चिल्ली को भी पटाखे चलाने का बहुत शौक था। मुकाबले जीतने वालों में उसका कोई रिश्तेदार हो या ना हो, वो हर एक के जीतने पर पटाखे जरूर चलाता। आज चूंकि शेख चिल्ली के पास सिर्फ एक ही सिक्का था, इसलिए वो ज्यादा पटाखे नहीं खरीद सका। उसने छोटे पटाखों की एक लड़ी खरीद ली थी जो उसने जेब में रख ली थी। उसने फैसला किया था कि वो हर जीतने वाले की खुशी में पटाखे नहीं चलाएगा, बल्कि जब सब अफराद मुकाबले जीत जाएंगे और वो अपने अपने इनाम हासिल कर लेंगे तब वो पटाखों की लड़ी चलाएगा। शेख चिल्ली ने अपना गधा अस्तबल में छोड़ा और फिर वो मैदान के उस हिस्से में आ गया जहां मुकाबले शुरू हो चुके थे। पहले शमशीर जनी का मुकाबला था। इस मुकाबले में 10 अफराद ने हिस्सा लिया जो नहायत माहिराना अंदाज में एक दूसरे पर तलवार चला रहे थे। वो एहतियात से तलवारें चला रहे थे ताकि उनमें से कोई जख्मी ना हो जाए। इनमें से जिसकी तलवार किसी दूसरे को छू जाती थी वो मुकाबले से बाहर हो जाता। इस तरह एक एक करके कई अफराद मुकाबले से बाहर हो गए। फिर वहां सिर्फ 2 अफराद रह गए जो एक दूसरे के गिर्द घूमते हुए एक दूसरे को तलवार लगाने की कोशिश कर रहे थे। कुछ ही देर में इनमें से एक शख्स की तलवार दूसरे को छू गई। जिस शख्स की तलवार दूसरे को छुई थी वो मुकाबला जीत गया। इस शख्स की जीत की खुशी में हर तरफ तालियां और ढोल बजना शुरू हो गए। कई अफराद ने उठकर जीतने वाले की खुशी में नाचना भी शुरू कर दिया। शेख चिल्ली भी जीतने वाले की खुशी में जोर जोर से तालियां पीट रहा था। शमशीर जनी के बाद तीरंदाजी, फिर नेजाबाजी, फिर घोड़ों की रेस के मुकाबले हुए। उसके बाद और भी बहुत से मुकाबले हुए जिनमें से एक शख्स की जीत का ऐलान किया गया था। आखिरी मुकाबले के बाद शेख चिल्ली का ख्याल था कि अब मुकाबले खत्म हो गए हैं और अब इन अफराद को इनाम दिया जाएगा जो इन मुकाबलों में जीते हैं। लेकिन इनाम का ऐलान करने के बजाय वहां एक और ऐलान किया जाने लगा, जिसे सुनकर शेख चिल्ली चौंक पड़ा। ऐलान किया जा रहा था कि इस साल मेले का आखिरी मुकाबला गधों की दौड़ का होगा। इस दौड़ में जो लोग अपने गधों पर सवार होकर रेस लगाएंगे, उनमें से जो सबसे पहले एक मखसूस जगह तक पहुंच जाएगा वो जीत जाएगा। और गधों की इस दौड़ में जीतने वाले खुशनसीब को न सिर्फ इनाम दिया जाएगा बल्कि उससे पहले दूसरे मुकाबलों में जो अफराद जीते थे उन सब के नाम भी गधों की दौड़ में जीतने वाले शख्स के हाथों से दिया जाएगा। तो गधों की दौड़ का सुनकर शेख चिल्ली का दिल बेख्तियार धड़क उठा। उसकी आंखों में चमक सी आ गई थी। वो दिल ही दिल में सोचने लगा कि अगर वो अपना गधा मैदान में ले आए तो वो इस मुकाबले में जीत सकता है। जीत जाने पर उसे इनाम भी मिलेगा।
اور اسے یہ اعزاز بھی دیا جائے گا کہ وہ پہلے مقابلے جیتنے والوں کو اپنے ہاتھوں سے انعام دے سکے۔ میلے میں گدھوں کی دوڑ کا چونکہ یہ پہلا مقابلہ تھا، اس لیے اس مقابلے میں حصہ لینے والے مخصوص افراد نہیں تھے۔ اس لیے اعلان میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ جن لوگوں کے پاس گدھے ہوں اور وہ گدھوں کی اس دوڑ میں حصہ لینا چاہیں وہ اپنے گدھے لے کر میدان میں آ جائیں۔ گدھوں کی دوڑ کا مقابلہ کچھ دیر کے بعد شروع کرا دیا جائے گا۔ یہ اعلان شیخ چلی کے لیے جیسے خوشیوں کا پیغام ہی لے آیا تھا۔ شیخ چلی نے خیالوں میں خود کو بڑا انعام حاصل کرتے دیکھا۔ انعام کی دولت سے اپنے لیے شاندار محل بناتے، نوکروں چاکروں کو حکم دیتے اور حسین لڑکی سے شادی کرتے دیکھنا شروع کر دیا۔ وہ باغم باغ استبل میں گیا اور وہاں سے اپنا گدھا نکال لیا۔ اس کا گدھا کمزور اور مریل سا تھا۔ وہ اسے زبردستی کھینچتا ہوا میدان کی جانب لے جا رہا تھا، لیکن گدھا اڑیل تھا۔ وہ شیخ چلی کے ساتھ آنے کے لیے مان ہی نہ رہا تھا۔ ابے چل، خدا کے لیے آج کا مقابلہ جیت جاؤ، پھر میں اپنی بھی شادی کرا لوں گا اور تمہاری بھی کسی خوبصورت گدھی سے شادی کرا دوں گا۔ بس ایک بار، صرف ایک بار میرے ساتھ میدان میں چل کر دوڑ لگا دو، پھر میں تم پر کبھی سوار نہیں ہوں گا۔ تم کہو گے تو میں تمہیں جیت کی خوشی میں اپنے کاندھوں پر اٹھا کر لے جاؤں گا۔ شیخ چلی نے گدھے کے سامنے آ کر اس کے سامنے باقاعدہ ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا۔ یہاں گدھے نے گدھی سے شادی والی بات چاہے نہ سنی ہو، لیکن یہ سن کر گدھا فوراً شیخ چلی کے ساتھ چل پڑا کہ واپسی پر شیخ چلی اسے کاندھوں پر اٹھا کر لے جائے گا۔ میدان میں 10 سے زائد گدھے موجود تھے جو شیخ چلی کے گدھے سے کہیں زیادہ صحت مند اور طاقتور دکھائی دے رہے تھے۔ شیخ چلی کو ایک مریل گدھے کو میدان میں لاتے دیکھ کر وہاں موجود لوگ ہنسنا شروع ہو گئے۔ شیخ چلی، اس گدھے کے بجائے میدان میں موجود گدھوں کے ساتھ تم بھاگنا شروع کر دو تو ان گدھوں سے تم جیت جاؤ گے۔ اس مریل گدھے نے دوڑ میں کیا جیتنا ہے، شیخ چلی کے ایک جاننے والے نے چیخ کر کہا، لیکن شیخ چلی نے اس آواز پر کان نہ دھرا اور اپنا گدھا لے کر دوسرے گدھوں کے پاس آ گیا۔ جن افراد نے گدھوں کی دوڑ میں حصہ لینا تھا وہ اپنے اپنے گدھوں پر سوار تھے اور تمام گدھے ایک سیدھ میں کھڑے تھے۔ شیخ چلی نے بھی اپنا گدھا اس سیدھ میں کھڑا کیا اور پھر وہ اچھل کر گدھے پر سوار ہو گیا۔ گدھا اس کے وزن سے ایک بار جھکا جیسے وہ بیٹھ جائے گا، لیکن شیخ چلی نے فوراً اس کی گردن پر پیار کرنا شروع کر دیا تو گدھا اس کے وزنی جسم کو اٹھائے کانپتا ہوا اپنی ٹانگوں پر کھڑا ہو گیا۔ مقابلہ شروع کرنے کے لیے میدان میں موجود ایک شخص زور سے باجا بجاتا۔ اس باجے کے بجتے ہی مقابلہ شروع ہو جاتا۔ جب شیخ چلی اپنے گدھے پر سوار ہوا تو باجا بجانے والے نے مقابلہ شروع کرنے کے لیے یکلخت باجا بجا دیا۔ باجا بجتے ہی گدھے سواروں نے اپنے گدھے دوڑانے شروع کر دیے۔ شیخ چلی نے بھی اپنے گدھے کی کمر پر ہاتھ مار کر اسے دوڑنے کے لیے کہا، مگر گدھا اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوا۔ ارے دوڑو، رک کیوں گئے ہو، جلدی کرو، وہ دیکھو دوسرے گدھے تم سے آگے نکل گئے ہیں، شیخ چلی نے بکلائے ہوئے لہجے میں کہا اور زور زور سے گدھے کی پیٹھ پر ہاتھ مارنے لگا۔ شیخ چلی کے گدھے کو رکے دیکھ کر وہاں موجود لوگوں نے تالیاں بجا بجا کر اس کا مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ کیا کر رہے ہو احمق گدھے، دوڑو بھی، دوڑو گے نہیں تو یہ مقابلہ تم کیسے جیتو گے؟ یہ مقابلہ جیتنے کے بعد مجھے انعام ملے گا تو میں تمہاری کسی گدھی سے شادی کرا سکوں گا، ورنہ تمہارے ساتھ ساتھ مجھے بھی ساری عمر کنوارا ہی رہنا پڑے گا۔ دوڑو، تیز دوڑو۔ شیخ چلی نے ایک بار پھر اپنے گدھے کی منتیں کرنا شروع کر دیں اور گدھے کو جیسے شیخ چلی پر ترس آ گیا، اس نے قدم آگے بڑھانے شروع کر دیے، لیکن اس کا ترس اس حد تک تھا کہ وہ دوڑنے کے بجائے آہستہ آہستہ قدم اٹھا رہا تھا، جس پر لوگوں نے شیخ چلی اور اس کے گدھے کا اور زیادہ مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ اس طرح چلو گے تو ہم جیتیں گے کیسے کسی گدھے کے بچے، بھاگو، تیز بھاگو، شیخ چلی نے غصیلے لہجے میں کہا، لیکن جیسے گدھے کے کان بند تھے اور وہ شیخ چلی کی بات سن ہی نہیں رہا تھا۔ وہ مزے مزے سے قدم اٹھاتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا اور آگے جانے والے گدھے اس سے بہت دور نکل گئے تھے، جو پورے میدان کا چکر لگا کر واپس اس جگہ لوٹ کر آنے والے تھے، اور ان میں سے جو گدھا اپنے سوار کو لے کر واپس آ جاتا وہ یہ مقابلہ جیت جاتا، اور شیخ چلی کا مریل گدھا تو جیسے دوڑنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ شیخ چلی نے اسے زور زور سے مارنا شروع کر دیا۔ وہ گدھے کی منتیں کر رہا تھا، لیکن گدھا جو تھا ہی گدھا، وہ بلا شیخ چلی کی بات کہاں سننے والا تھا۔ جب شیخ چلی نے آگے جانے والے دوسرے گدھوں کو ایک موڑ مڑتے دیکھا تو اس کے چہرے پر مایوسی چھا گئی کہ اب اس کا گدھا دوڑا بھی تو وہ آگے جانے والے گدھوں سے نہیں جیت سکتا۔ گدھا اسی طرح مریل سی چال چلتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا اور دائیں بائیں موجود افراد شیخ چلی اور اس کے گدھے کا خوب مذاق اڑا رہے تھے۔ پھر اچانک شیخ چلی کو اپنی جیب میں موجود پٹاخوں کی اس لڑی کا خیال آیا جو اس نے جیتنے والوں کی خوشی میں چلانے کے لیے خریدے تھے۔ پٹاخوں کا خیال آتے ہی اس کے دماغ میں ایک انوکھا خیال آیا۔ اس نے فوراً جیب میں ہاتھ ڈال کر پٹاخوں کی لڑی نکالی اور پلٹ کر گدھے کی دم کی طرف دیکھنے لگا۔ گدھا چلتے چلتے دم لہرا رہا تھا۔ پھر جیسے ہی گدھے نے دم اٹھائی، شیخ چلی نے ہاتھ بڑھا کر اچانک اس کی دم پکڑ لی۔ گدھے کی دم شیخ چلی کے ہاتھ میں آئی تو گدھا فوراً رک گیا اور گردن موڑ کر شیخ چلی کی جانب دیکھنے لگا۔ شیخ چلی نے وقت ضائع کیے بغیر پٹاخوں کی لڑی گدھے کی دم سے لپیٹنا شروع کر دی۔ پٹاخوں کی لڑی گدھے کی دم سے لپیٹنے کے بعد شیخ چلی نے لباس کی دوسری جیب سے ماچس نکال کر پٹاخوں کی لڑی کو آگ لگائی
तो यकलख पटाखे फूटना शुरू हो गए। पटाखों का फूटना था कि गधा जोर से चीखा और उसने उछल उछल कर एक दायरे में नाचना शुरू कर दिया। शेख चिल्ली ने फौरन गधे की गर्दन पकड़ ली, उसका रुख मैदान की तरफ कर दिया। पटाखे मसलसल फूट रहे थे। इन पटाखों से गधा इतना डर गया कि उसने अचानक घोड़े की सी रफ्तार से दौड़ना शुरू कर दिया। गधा इस कदर तेजी से दौड़ रहा था कि शेख चिल्ली को खुद को संभालना मुश्किल हो गया था। भागते भागते गधा मोड़ मुड़ा, ज्यादा तेजी से दौड़ना शुरू कर दिया। कुछ ही देर में गधे ने आगे जाने वाले गधों को पीछे छोड़ दिया और फिर मैदान में घूमकर उसी मुकाम पर पहुंच गया जहां से दौड़ना शुरू किया था। पटाखों ने गधे को इस कदर खौफजदा कर दिया था कि वो दूसरे गधों से कहीं पहले वापस अपने मुकाम पर आ गया था। शेख चिल्ली गधों की दौड़ जीत चुका था। इस बात पर किसी को कोई एतराज नहीं था कि शेख चिल्ली ने दौड़ कैसे जीती है। इस दौड़ में शेख चिल्ली इनाम का हकदार बन गया और जब इनाम में उसे दौलत की जगह मजीद 2 गधे दिए गए तो शेख चिल्ली बुरे बुरे मुंह बनाकर रह गया। इनाम में उसे एक गधी भी मिली थी जिसकी वो अपने गधे से शादी करा सकता था, मगर इस इनाम से ना वो घर बना सकता था और ना अपनी शादी कर सकता था, जिसकी वजह से वो मायूस हो गया था। उसे अफसोस था कि गधी की तो शादी हो जाएगी मगर उसे अब भी कुंवारा ही रहना पड़ेगा।